बैरिस्टर साहब, प्रॉब्लम ये है कि पाकिस्तान में तो चेक बाउंस जैसे केस को भी मिसयूज किया जाता है। मुझे थोड़ा सा आगे इस पे और पॉइंट ऑफ व्यू आपका मैं लेती हूँ कि ये रिव्यू में जा सकते हैं, ये मामला ओवरटर्न हो सकता है, लेकिन पहले अगर मैं बैरिस्टर गौहर अली खान साहब से इस पे गुफ्तगू कर ले। बैरिस्टर साहब, अब इंटरेस्टिंग बात है कि पीटीआई जिस वक्त गई इस केस को पिटिशन को लेकर, उस वक्त दूर दूर तक इम्कानात शायद नहीं थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों के खिलाफ भी नैब में केसेस बनेंगे। अब चूंकि कानून रिवाइव हुआ है तो सबसे पहला जो रद्द-ए-अमल पीएमएलएन ने दिया और जो बात दुरुस्त है वो ये कि अब पुराने कानून के ऊपर तो आप लोगों को भी सख्त मुश्किलात हैं, ये तो आपकी पार्टी के ऊपर भी अप्लाई होगा। क्या आप लोग समझते हैं कि आज जो ये कानून में चीजें कलअदम करार दी गई हैं इससे तहरीक इंसाफ की कानूनी मुश्किलात बढ़ेंगी? क्योंकि जब ये केस आपने उस वक्त प्लीड किया था तो उस वक्त कानूनी मुश्किलात नहीं थी, आज वो हैं। देखिए, जहाँ तक इस बात का ताल्लुक है कि हमारी कानूनी मुश्किलात बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी, तो जो पार्लियामेंट ने लॉ पास किया है, मैं ये समझता हूँ कि नेब का ऐसा कानून है उसमें कुछ तरामीम वक्त की जरूरत थी, वो होनी चाहिए थी, लेकिन जिस हद तक सुप्रीम कोर्ट ने इन तरामीम को सेटिसाइड कर दिया, बिल्कुल जरूर इत्तेफाक करता हूँ, ऐसा नहीं होना चाहिए था। और हमारी कई सारे केसेस है, लेकिन कोई भी ऐसा केस नहीं है जो नेब का है। सिर्फ और सिर्फ खान साहब के खिलाफ 2 केसेस शुरू किए हैं जिनका कोई दूर दूर से उस किस्म की करप्शन से ताल्लुक नहीं है। एक अलकादर यूनिवर्सिटी का, वो भी अगर इनका मैक्सिमम क्वेश्चन ये कि 190 मिलियन पाउंड आया, वो पैसा कहाँ गया है, वो सुप्रीम कोर्ट में पड़ा हुआ, और उसकी सिर्फ ये बात है आपने वो पैसे की इजाजत दी, वो डिसीजन भी कैबिनेट का था, और कैबिनेट लॉ मुतालिक जो इन्होंने इख्तियारात किए वो उसमें बड़े वाज़ेह है। जहाँ तक सेकंड का ताल्लुक है तो वो तो सिर्फ और सिर्फ एक क्वेश्चन ये है, यहाँ से पूछते हैं जी तोशाखाना के, तो तोशाखाना को ये किस हद तक इस्तेमाल करेंगे। लेकिन इसको असाइड पे रखते हुए पार्लियामान जब कानून पास करे तो उसमें ये नहीं होना चाहिए किस पार्टी के लिए और किन लोगों के लिए। देखो, पाकिस्तान के 25 करोड़ अवाम है, 25 करोड़ अवाम में लास्ट इलेक्शन में सिर्फ 7,000 लोगों ने इलेक्शन में पार्टिसिपेट किया जो इस सीट के लिए लड़ रहे थे। 242 की कैबिनेट है, ये लोग वो पार्लियामान है। इसका मतलब ये नहीं कि इनको फायदा पहुंचे तो कानून बनाए। जिस तरह ये वाले लोग जो ये कानून बना है स्पेसिफिकली जब हुकूमत पावर में आई है, विद इन अ मंथ इस हुकूमत ने पहला कानून ये पास करवाया कि नेब में 2 तरमीम की, पहले तरमीम किया, फिर सेकंड तरमीम किया। सेकंड तरमीम 12 अगस्त 2022 को आई है और पहले तरमीम जून में आई है, राइट विद इन अ मंथ। और उन्होंने क्या किया कि 50 करोड़ से अगर पैसे कम हो, ये कोई सोचने की बात है। 50 करोड़ गौहर साहब, ये तो डिक्टेटर, देखिए ना, ये एक बात जो हकीकत है कि नैब के कवानीन, नैब का इदारा डिक्टेटर्स ने, हुकूमतों ने पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए, सियासी मुखालिफिन के बाजू मरोड़ने के लिए इस्तेमाल किया है। अगर तो वो उसका रास्ता रोकने के लिए, पॉलिटिकल इंजीनियरिंग का रास्ता रोकने के लिए पार्लियामेंट कोई कानून साजी करती है, जो कि मंसूर अली शाह साहब ने अपनी जजमेंट में लिखा भी है कि ये प्रेरोगेटिव पार्लियामेंट का है, ये और उधर ये फैसला होना कि कानून बनाना है, उसको रिपील करना है, उसको रखना है, उस पर तरमीम करनी है, ये वहां के नुमाइंदों को करने दीजिए, क्योंकि ये कॉन्टेक्स्ट है। पाकिस्तान में नैब मिसयूज होता है। देखिए, जहाँ तक इसको इस्तेमाल किया गया पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए, वो हरगिज नहीं होना है, किसी भी लॉ को नहीं होना चाहिए। और वो सिर्फ पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए ये लॉ नहीं इस्तेमाल हुआ नेब का, वो एंटी करप्शन का लॉ इस्तेमाल हुआ है, वो पुलिस के पावर का इस्तेमाल हुआ है, वो मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक ऑर्डर का इस्तेमाल हुआ। आप खुद देख ले कि 3 महीनों में ये 10 मरतबा परवेज इलाही साहब को कौन से केसेस में उठाते हैं, और दूसरे केसेस में फैमिली मेंबर समेत पीटीआई के जो अरकान को आजकल उठाए जाते हैं। तो वो कानून का सहारा लेके उन लोगों को किया जाता है, ये बिल्कुल नहीं होना चाहिए। कानून की बालादस्ती होनी चाहिए। अगर किसी ने कोई जुर्म नहीं किया तो बिल्कुल उसके ऊपर केस नहीं होना चाहिए। जहां तक उसका ताल्लुक है, जो शार्ट नोट लिखा, अभी डिटेल डिसीजन आएगी उसकी मंसूर अली शाह साहब की, लेकिन वो जो ऑब्जर्वेशन देते रहे, मैं बसद एहतराम उससे सख्त इख्तिलाफ करता हूँ। अगर उनको व्यू को लिया जाए तो सुप्रीम कोर्ट का जो आईनी रोल है वो तो मुकम्मल तौर पर खत्म हो जाएगा। सुप्रीम कोर्ट का आईनी रोल और मैंडेट फकत यही है कि वो आईन की तशरीह करे और उसके मुताबिक फैसले दे दे। पार्लियामान के पास इख्तियार है कानून साजी करने का, लेकिन इख्तियार भी ये कदम जरूर है आईन की तरफ से कि कानून साजी आईन के मुताबिक होने चाहिए, लोगों के फंडामेंटल राइट्स के खिलाफ नहीं होने चाहिए, और आईन में दिए गए जो कवायद है कि आईन के किसी आर्टिकल को के खिलाफ न हो। सर, तो उसके मसला ये है कि इस कानून में सिर्फ कंप्लीट एक मिनट, वो ये कि जो ये नेब का कानून है ये फर्स्ट टाइम नहीं है। ये अगर पाकिस्तान की हिस्ट्री देखे,
یہ 17 اس طرح کے قانون میں آ رہا ہے. ٹھیک بات ہے. یہ 74 سے چلا آ رہا تھا اس قسم کے قوانین. سر اس سے بھی پہلے سے، اس سے پہلے سے بھی وہ شروع سے اس ملک کے دور میں دیکھیں تو وہ ممبرز آف پارلیمنٹ اینڈ اسمبلی کے لیے 77 کا قانون آیا تھا. وہ جب ختم ہوا پھر آپ کو یاد ہوگا احتساب آرڈیننس آیا تھا، اور احتساب آرڈیننس کے بعد یہ نیب آرڈیننس آیا، اور نیب آرڈیننس کے بعد یہ نیب. سر پرابلم یہی ہے کہ ہر دور میں یہ نیک نیتی اس کے لیے نہیں آیا تھا، یہ ہمیشہ پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے آیا تھا. میں تھوڑا سا آگے بڑھوں گی. اشتر صاحب مجھے معلوم ہے آپ نے ابھی جانا ہے، میرا جو سوال ہے یہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے اس کامنٹ کی کانٹیکس میں ہے جو انہوں نے پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کے وقت میں 1 ستمبر کو دیا تھا کہ اگر تو جو کہ ٹیک اپ ہو رہا ہے کیس وہ ڈسمس ہوتا ہے تو ایسے تمام کیسز ریویو میں چلے جائیں گے، یہ فیصلے کالعدم ہو جائیں گے. آپ اس قانونی رائے سے اگری کرتے ہیں؟ کیا یہ نیب کا کیس آگے جا کے آپ کو دوبارہ ریویو یا چیلنج ہوتا دکھائی دے رہا ہے؟ ٹوٹلی. لیکن اس سے پہلے میں ایک ضرور کامنٹ کرنا چاہوں گا. ایک امپریشن دیا جا رہا تھا اور لوگ شاید امپریشن یہی لیے ہوئے ہیں کہ ان ترامیم سے کرپشن کے کیسز ختم ہو گئے. بالکل ایسی کوئی بات نہیں ہے. کرپشن کا کوئی کیس اس قانون کی وجہ سے ختم نہیں ہوا. وہ متعلقہ اداروں میں بھیجے گئے فار دی پرپز آف انویسٹیگیشن، انکوائری اینڈ ٹرائل. یاد رکھیے دس از اے فنڈامنٹل تھنگ جو میرا خیال ہے جو بہت ضروری ہے کہ ہم سب سمجھیں اس بات کو. یہ این آر او نہیں ہے، اس سے کوئی لوگ بری نہیں ہوئے، اس سے کوئی ایکویٹلز نہیں ہوئی. یہ ایسا قانون نہیں ہے جس نے لوگوں کو بری ذمہ قرار دے دیا. اب آپ کی سوال کا جواب جو میں نے پہلے کہا تھا کہ یہ جو منصور علی شاہ صاحب کا یہ کہنا ہے وہ بالکل صائب ہے. یہ اوپینین جو ہے بالکل درست ہے، اور یہی کریکٹ لیگل پوزیشن بنے گی کہ اگر اس بینچ کی تشکیل ہی قانون کے مطابق نہیں تھی تو اس کے اوپر جتنے بھی بات کر لی جائے وہ لا حاصل ہوگی، وہ کالعدم ہو جائے گا فیصلہ. ٹھیک ہے. کیونکہ اگر کوئی بینچ پراپرلی کانسٹیٹیوٹڈ نہیں ہے تو وہ سن نہیں سکتا تھا. اگر وہ سن نہیں سکتا تھا تو بھلے اس کا فیصلہ جو ہے وہ بہت ہی اچھا کیوں نہ ہو، وہ اگر غلط طریقے سے دیا گیا ہے تو وہ غلط ہو جائے گا. ٹھیک ہے. تو اس لیے پریکٹس اینڈ پروسیجر کو فالو کرنا اتنا ہی ضروری ہے جتنا کسی قانون کی تشریح کرنا. صحیح. اور مجھے اس سیگمنٹ کو سمیٹتے ہوئے علی گور صاحب آپ ہی کا بھی اوپینین اسی پہ چاہیے. یہ جو ریمارکس ہے کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کے بعد یہ ریویو میں جائے گا اور ایسے سارے فیصلے جو ہیں وہ دوبارہ ریویو کیے جائیں گے، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ایسا ہو سکتا ہے؟ کیا یہ لیگلی دس از دا وے فارورڈ یہاں سے؟ اس کے 2 پیرامیٹرز ہے. پہلی بات تو یہ کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کے مطابق ریٹروسپیکٹو افیکٹ نہیں تھا چونکہ یہ لا پہلے آیا ہوا تھا اور یہ چل رہا تھا، اس لیے اس پہ اپلیکیبل تو نہیں تھا کہ اس قانون کے مطابق اس کا فیصلہ اسی بینچ نے کرنا تھا. اور یہ صحیح ہے کہ جو بینچ مسلسل اس کیس کو چلا رہا تھا وہی چلا سکتا تھا. البتہ نیا قانون ابھی سسپینڈڈ ہے، تو جو یہ ڈیسیجن اس وقت آیا ہے اس پہ عمل درآمد روکا گیا ہے. تو جب عمل درآمد روکا گیا اور آج ایک آرڈر آیا ہو تو پھر یہ نہیں ہو سکتا کہ اس کے مطابق اس لا پہ عمل کرتے ہوئے ود ان 30 days اس پہ آپ اپیل فائل کریں. اگر قاضی فیصل صاحب جو ابھی ہم نے سننے میں آیا اور نوٹس ایک آج ایشو ہوا ہے کہ منڈے کو شاید ایک وہی کیس لگ رہا ہے، اگر سپریم کورٹ نے اس اسٹے کو سسپینڈ کر دیا اور سپریم کورٹ نے اس لا کو بحال کر دیا اور سپریم کورٹ نے ایسا آرڈر پاس کر دیا کہ یس دس لا گوز بیک ٹو دا ڈیٹ وین اٹ واز پاس، اس صورت میں اس میں اپیل ضرور پہ لائی کرے گا ایز پر ڈے. لیکن وہ جو پریکٹس اینڈ پروسیجر کا اپیل والا رائٹ ہے وہ تھوڑا سا ڈفرنٹ ہے. میں سمجھتا ہوں وہ سپریم کورٹ کی ڈسیزن کا بھی انحصار ہوگا کہ 18 تاریخ کو کیا